लाखों करोड़ों दरूद व सलाम ताजदार अंबिया खातिमुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। सफ़र के महीने में सब काम छोड़कर आज ही इन्ना औतवैनकल कौसर सर पर हाथ रख के पढ़ ले, 100 करोड़ भी मांगोगे आज ही मिलेगा। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस अमल का तरीक़ेकार जो आपने सर पर हाथ रख कर इस सूरह मुबारका का दम करना है, इंशाअल्लाह ताला इस वजीफ़ा के करने से औलाद जो है वो आपका मुकद्दर होगी। और जिस तरह अब तक इसके करने वालों को इसका फ़ायदा पहुंचा है, कुरान पाक पढ़ने वालों को जिस तरह दुनिया में और आखिरत में इसका फ़ायदा पहुंचा है, आपको भी अल्लाह ताला इसका फ़ायदा पहुंचाएगा और इसकी बरकत से भी बहुत ही फ़वाइद हासिल होंगे। आपको अक्सर लोग कहते हैं कि औलाद नहीं है, बहुत इलाज करवाया है, वज़ाइफ किए हैं, दवाइयाँ ली है, लेकिन इसके बावजूद भी अभी तक किसी किस्म की खुशखबरी नहीं मिली। वीडियो में बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। दवाइयाँ, इलाज, वज़ाइफ के बाद भी अभी तक खुशखबरी नहीं मिली तो अल्लाह ताला ने औलाद से नहीं नवाजा। या लोग कहते हैं गुर्बत है, परेशानी है। आप परेशान बिल्कुल ना हो। आप औलाद और दौलत दोनों के लिए सूरह कौसर का इस तरीके से 7 बार पढ़ ले, इंशाअल्लाह ताला आप पर अल्लाह पाक करम फरमा देगा। करना क्या है कि मियाँ बीवी दोनों ने अपने सर पर हाथ रखकर दिन में किसी भी वक्त 7 बार सर पर हाथ रखकर सूरह कौसर से दम कर लेना है। सर पर हाथ रखें और फिर 7 बार सूरह कौसर पढ़े। बिस्मिल्लाह शुरू में 1 बार पढ़ ले, हर दफ़ा नहीं पढ़नी। यानी आपने सर पे हाथ रखा और आपने पढ़ा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना अतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अब्तर। जब 7 बार मुकम्मल हो जाए फिर हाथ उठा ले और दूसरी बार भी दोबारा हाथ सर पर रखकर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ 7 बार सूरह कौसर पढ़े। जब 7 बार मुकम्मल हो जाए तो दूसरी बार भी इसके बाद हाथ उठा ले और फिर उसके बाद दोबारा 7 बार सूरह कौसर पढ़े। लेकिन पहले सर पर हाथ रख लें और इसी तरीके से जिस तरह पहले पढ़ी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर 7 बार आप सूरह कौसर को पढ़ लें। जब ये 3 बार दम हो जाए, यानी आपने 3 बार 7 मरतबा जिस तरीके से ऊपर बताया उस तरीके से आपने पढ़ना है, लेकिन 7 के वक्फे से। जब ये 3 बार दम हो जाए तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला इस तरीके से पहले ही बार करने से आपकी हर तरह की जिस्मानी और रूहानी मसाइल हल हो जाएंगे। अगर कोई मसला है, बीमारी है, अल्लाह पाक उसमें शिफा अता फरमाएंगे। ये अमल आपने 10 दिन तक करना है और इसके 10 दिन करने से इंशाअल्लाह ताला औलाद आपका मुकद्दर होगी। अल्लाह पाक से दुआ है कि हर बे औलाद फ़र्द को अल्लाह पाक औलाद की नेमत से नवाजेगा। अब अगर कोई किसी ने औलाद के लिए किया नहीं है तो वो ये तरीका जो हमने आपको बताया है, और अगर कोई दौलत के लिए करेगा तो फिर मर्द हो या औरत इसी तरह सर पे हाथ रखें जो ऊपर के तरीके से बताया। 3 दफ़ा दम करें तो इंशाअल्लाह आपको इतनी दौलत मिलेगी कि आपकी जो सोच है, जो अल्लाह पाक से मांगोगे मिलेगा। अगर आप अपने 20 लाख भी या 20 करोड़ मांगना है तो अल्लाह इस तरीके से अता करेगा। ये वजीफ़ा आपने दिन में किसी भी वक्त मुकर्रर करके कर लेना है। ये अमल बहुत आसान है, बहुत ही मुजरब है और हमारे बुजुर्गान ने इसको कई दफ़ा आजमा चुके हैं और लोगों से इसकी शहादतें भी ले चुके हैं। किसी भी वक्त कहते हैं कि ज़वाल का वक्त नहीं करना, तो आप ये अमल ज़वाल के वक्त भी कर सकते हैं।
یاد رکھیے کہ زوال کے وقت صرف سجدہ منع ہے، آپ کوئی بھی نفلی عبادت کر سکتے ہیں، نفل نہیں پڑھ سکتے اور عبادت یعنی ورد کر سکتے ہیں، نماز نہیں پڑھ سکتے زوال کے وقت، لیکن آپ قرآن پاک کی تلاوت کر سکتے ہیں، ذکر اذکار کر سکتے ہیں اور یہ دم بھی کر سکتے ہیں۔ جس نے عمل کرنا ہے وہ 5 بار سورہ کوثر پڑھ کر مجھے ہدیہ کر کے سبحان اللہ لکھ دے، اجازت ہے، اور اگر کسی کو بتانا ہے تو اس کو پہلے کہنا کہ وہ 7 بار سورہ اخلاص پڑھ کر مجھے ہدیہ کرے، اس کے بعد آپ ان کی کمنٹ میں ان کی جگہ یا سلام لکھ دینا، ان کو بھی اجازت مل جائے گی اور سب دعا میں بھی شامل ہو جائے گے۔ بہت آسان سا عمل ہے، بہت مجرب عمل ہے۔ جتنے بھی بے اولاد جوڑے ہیں جو اولاد کی وجہ سے پریشان ہیں، اللہ کے فضل سے ہمارے بزرگوں نے، میرے مرشد کامل نے جن کو بھی یہ عمل دیا ہے تو اللہ نے کرم کیا ہے، اولاد ان کا مقدر بنی ہے۔ جتنے بے اولاد جوڑے آتے تھے ہمارے بزرگ ان کو یہی عمل دیتے تھے اور اللہ کے فضل سے آج تک یہ عمل کبھی خطا نہیں گیا۔ یہ تیر بہدف ہوتا ہے، یقینی کامل کے ساتھ کریں۔ 10 دن کرنا ہے، 3 بار سر پہ ہاتھ رکھ کے 7 کی تعداد میں آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ بہت میرے خیال میں کوئی 10 منٹ نہیں لگتے سارے اس عمل میں۔ 10 دن کریں، میاں بیوی اکٹھے بیٹھ کے کریں، انشاءاللہ آپ کو اولاد جیسی نعمت اللہ آپ کی جولی میں ڈال دے گا۔ اور اگر کسی نے اس کو پیسوں کے لیے، دولت کے لیے، رزق کے لیے کرنا ہے تو وہ مرد ہو یا عورت اسی طریقے سے سر پہ ہاتھ رکھ کے 7 کی تعداد میں آپ یہ عمل کریں اور 10 دن کریں، جگہ صاف ہو، خشوع و خضوع میں کریں، یقین کامل کے ساتھ کریں، کسی ایک جگہ پہ بیٹھ کے کریں۔ اس کے لیے کوئی وقت مقرر نہیں ہے، آپ سارے دن میں کسی ٹائم کر سکتے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں کہ جی زوال کے ٹائم میں نہیں، لیکن زوال کے ٹائم میں صرف سجدہ یعنی نوافل آپ نہیں پڑھ سکتے، عبادت نماز نہیں کر سکتے، جس میں سجدہ ہو وہ آپ نہیں کر سکتے۔ باقی ذکر اذکار قرآن کی تلاوت کے لیے کوئی منع تو نہیں ہے، سارے ٹائم سارے وقت میرے سونے رب کے ہیں، تو آپ کسی بھی ٹائم آپ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سر پہ ہاتھ رکھ کے، آپ میل ہو آپ فیمیل ہو، اللہ کے فضل سے آپ کو اللہ دولت جیسی نعمت سے بھی نواز دے گا، جتنا آپ مانگو گے اللہ آپ کو عطا کرے گا۔ سورہ کوثر بڑی بابرکت صورت ہے، بہت بابرکت صورت ہے۔ اگر میں اس کی شان نزول میں جاؤں تو ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی، بس اس کی بہت زیادہ ہی فضیلتیں ہیں سورہ کوثر کی۔ استخارہ فی سبیل اللہ کرنے کے لیے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ رابطے کا طریقہ یہ کہ اپنا نام، اپنی والدہ کا نام ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ ہمیں میسج کریں، یہ آپ کے اسکرین پہ واٹس ایپ نمبر چل رہا ہے، اور آپ ہمیں بتائیں ساتھ میں استخارہ کے آپ کس مقصد کے لیے کرنا یا کروانا چاہتے ہیں، وہ لازمی مینشن کیا کریں۔ انشاءاللہ ہم 24 گھنٹے کے اندر استخارہ کر کے آپ سے رابطہ کریں گے، اور اگر کوئی مسئلہ ہوا تو رہنمائی بھی کریں گے فی سبیل اللہ۔ امید کرتا ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی تو برائے مہربانی اس کو لائک کریں، شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی اس سے فائدہ اٹھا سکے، اور ہمارے چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔